जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब अपनी लीगल टीम को एक काम कह रहे हैं कि जनाब आप पहली फुर्सत में ये काम करें, और बार बार खान साहब उनको कह रहे हैं, लेकिन लीगल टीम वो काम नहीं कर रही। उसकी क्या तफसीलात हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले शेख रशीद साहब के मुबैना इंटरव्यू के हवाले से कुछ चीज़ें मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। खबर आ रही है कि जी उनका इंटरव्यू हो गया, और दूसरी तरफ ये खबरें आ रही हैं कि वो लापता हैं, अदालत में मुकदमा चल रहा है। पुलिस को कह रही है अदालत के जनाब उनको बरामद किया जाए। पुलिस को एक हफ्ते की मोहलत दी गई गुज़िश्ता रोज़, लेकिन कल से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि शेख रशीद साहब ने तो कोई इंटरव्यू दे दिया। तो अब पहला क्वेश्चन ये है कि क्या शेख रशीद साहब ने कोई इंटरव्यू दिया है? अब शेख रशीद साहब ने इंटरव्यू दिया है या नहीं दिया, लेकिन ये मैं बात 100% कंफर्म कर सकता हूं कि शेख रशीद साहब का इंटरव्यू रिकॉर्ड हो गया है। अगर उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड हो गया तो फिर उन्होंने ही दिया होगा। तो ये एक बड़े एंकर हैं, एक सहाफ़ी हैं, उनके साथ जनाब ये इंटरव्यू रिकॉर्ड किया गया है। उनको ये इंटरव्यू शेख रशीद साहब ने दिया है, और आज शाम यानी जुम्मे की शाम को या इसी वीकेंड के ऊपर ये इंटरव्यू चल जाएगा। वो एक चैनल के ऊपर 3 दिन प्रोग्राम करते हैं वो सहाफ़ी, और उन्हीं के प्रोग्राम में कभी उम्मीद है कि ये इंटरव्यू चल जाएगा। लेकिन ये मैं 100% आपसे कंफर्म कर सकता हूं कि ये इंटरव्यू रिकॉर्ड हो चुका है। अब इस इंटरव्यू के अंदर उसी किस्म की बातें हैं जिस किस्म की बातें आप दीगर इंटरव्यूज़ में देखते हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में देखते हैं, तो उसी किस्म की कुछ चीज़ें आपको नज़र आएंगी। अब देखते हैं कि मज़ीद इसकी क्या तफसील होगी, वो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। जब शेख साहब का इंटरव्यू सामने आएगा तो आप सुन लेंगे। लेकिन ये बात 100% कन्फर्म हो चुकी है कि शेख रशीद साहब ने ये इंटरव्यू दे दिया है, ये इंटरव्यू रिकॉर्ड हो गया है, और वीकेंड पे प्रोग्राम करने वाले एक जो एंकर हैं उन्होंने ये इंटरव्यू रिकॉर्ड किया है, यानी उनको ये इंटरव्यू दिया गया है शेख रशीद साहब की जानिब से। दूसरी खबरों में मियाँ साहब की ज़मानत होगी, और जिस तरीके से ज़मानत हुई, लीगल शोबे से वाबस्ता हर माहिर कानून ने उसके ऊपर जिस राय का इजहार किया, शायद ही इसकी कोई नज़ीर मिलती हो। बहुत सारे ऐसे लोग जो अपोजिंग ख्यालात रखते हैं, उन्होंने भी कहा कि जिस तरह इनको ये ज़मानत दी गई है इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। पीटीआई के लॉयर्स की तो आप छोड़ दें, बात ही ना करें। एतजाज़ अहसन साहब को आप देख लें, हसन रज़ा पाशा जिनका ताल्लुक पाकिस्तान बार कौंसिल से है, उन्होंने कहा कि ये वो मुकदमा है जिसकी दोबारा कोई मिसाल भी नहीं देगा अदालत में। कुछ होते हैं ना, वो ऐसे मुकदमे होते हैं जो आपकी अदालती तारीख का उस तारीख का हिस्सा होते हैं जिस तारीख को हम भूलने की कोशिश करते हैं। जैसे भुट्टो साहब का मुकदमा है, उसकी नज़ीर जो है वो किसी मुकदमे के दौरान या उसकी जो मिसाल किसी मुकदमे के दौरान कोई वकील नहीं कहेगा जनाब उस मुकदमे में ये हुआ था, तो लिहाजा मोअज़्ज़ज़ अदालत उस मुकदमे को सामने रख के ये फैसला करे। तो ये भी उसी किस्म का मुकदमा है। ये हसन रज़ा पाशा साहब ने कल मेरे प्रोग्राम में बात करते हुए ये कहा। जस्टिस शाइक उस्मानी ने भी इस फैसले के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। एतजाज़ अहसन साहब ने भी इस हवाले से बड़ी सख्त बातें की। दीगर जो जितने भी वकला है से मेरी बात हुई, सब ने कहा कि इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती कि जिस तरीके से मियाँ साहब को इतनी जल्दी ज़मानत दे दी गई, ना वो उनको सरेंडर करना पड़ा, ना उनको जेल जाना पड़ा। ऑल्दो के अदालत के और सुप्रीम कोर्ट के इस हवाले से फैसले हैं कि जो इस तरह का शख्स होगा, कन्विक्टेड होगा, इश्तिहारी होगा, मतलूब होगा, मफरूर होगा, उसको पहले जेल में जाना पड़ेगा, फिर उसके बाद उसको कोई किसी ना किसी किस्म का आप रिलीफ दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पे तब एक नई मिसाल कायम कर दी गई, और फिर उसमें जो नैब के वकला का किरदार था, पर कुछ जो वकला हजरात हैं जो माहिरीन कानून हैं वो ये कह रहे हैं कि इसमें नैब का किरदार ही नहीं था। अदालत ने पूछना था, अदालत ने सारी चीज़ों को देखना था। आइन और कानून इस पे वाजे है, अदालती नज़ीरें इसके ऊपर वाजे हैं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला इसके ऊपर वाजे है, लेकिन उसके बावजूद बड़ी जल्दी में उनको ज़मानत दे दी गई। पर एनीवे आप देखते हैं उनको ज़मानत तो मिल गई है, उनके जलसे की तैयारियां भी हो रही हैं, और एक तरह से माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है कि शायद कोई स्पेशल ट्रांसमिशन कर दें कि मियाँ साहब की वापसी और ये और वो। लेकिन क्या इससे माहौल बन पाएगा वो तो हम कल देखेंगे। मुझे नहीं लगता कि इसमें आबादी का जिसे कहते हैं ना कि सही रिप्रेजेंटेशन हो, और वो किस तरह होती है, उसमें ये होता है कि तमाम तबकात के लोग होते हैं, फैमिलीज आई होती हैं, लोग अपने बच्चों को लेके आए होते हैं, मिडिल क्लास लोग आए होते हैं, अमीर लोग आए होते हैं, ब्लू कॉलर वर्कर्स होते हैं, वाइट कॉलर वर्कर्स होते हैं। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी वो ज़बरदस्त किस्म की वीडियोस के नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, और वो मैक का लैपटॉप बैठे हुए कुछ बड़े पढ़े लिखे लोग गूगल करके वो उनकी चीज़ों को देख रहे हैं। इस किस्म की वीडियोस भी हम देख रहे हैं। लेकिन क्या उस किस्म का क्राउड हमें वहाँ पे जलसे में नज़र आएगा, या फिर वहाँ पे वही होगा कि हमारी सिस्टर आ रही हैं और वो उस एक ही तरह का जो क्राउड होता है। और वो बल्कि एक एंकर ने उस बंदे से पूछा भी था उस वीडियो के अंदर कि आप इतनी तकलीफ में क्यों डांस कर रहे हैं। वो आपको याद होगा वो वीडियो बड़ी वायरल हुई थी। पर एनीवे मोहब्बत है, अपने
قائد سے محبت ہے، اپنے لیڈر سے محبت ہے، تو لوگ تو اس کا اظہار کرتے ہیں، مختلف طریقوں سے کرتے ہیں، خوشی منا کے کرتے ہیں، گانا بھی نیا اب ریلیز ہو گیا ہے۔ پر بات وہی ہے، کوشچن وہی ہے کہ کیا معاشرے کے تمام طبقات جو ہے اسی طریقے سے میاں صاحب کو ویلکم کریں گے؟ اسی قسم کا کراؤڈ ہوگا جو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ خود چل کے آ رہے ہیں، فیملیز آ رہی ہیں، جس طرح کے کراؤڈ ہم تحریک انصاف کے جلسوں میں دیکھتے ہیں، کیا اس قسم کا کراؤڈ ہوگا؟ وہ پتہ چل جائے گا کل۔ پر اینی وے یہ ہے کہ جی میاں صاحب واپس آ رہے ہیں، اور ان کو جس طریقے سے ضمانت دی گئی ہے اب وہ بڑی خبر بن گئی ہے۔ جس طریقے سے ان کو انصاف فراہم کیا ہے وہ میاں صاحب کی واپسی سے بڑی خبر اس وقت بن چکی ہے، اور ہر جگہ پہ اس پہ بحث ہو رہی ہے۔ کل سارے ٹی وی چینلز پہ اس پہ بحث ہوتی رہی، اور کہا کہ جناب کوئی تکلف ہی ہو جاتا ہے اس میں، کوئی تھوڑی بہت اوپر نیچے ہو جاتی چیزیں۔ لیکن اینی وے یقیناً جو معزز عدالت نے صحیح سمجھا ہوگا وہ انہوں نے فیصلہ کیا۔ فیصلہ پبلک پراپرٹی ہے تو اس کے اوپر کامنٹ تو ہوگا۔ اچھا، اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر خان صاحب کے بھی بہت سارے مقدمات ہیں، اور معزز جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے حوالے سے عدم اعتماد کا اظہار بھی وہ کر چکے ہیں۔ کل جو یہ ضمانت ہوئی اس میں بھی وہ شامل تھے، معزز چیف جسٹس صاحب جو ہیں اس بینچ کا حصہ تھے جس معزز بینچ نے وہ فیصلہ سنایا۔ اب عمران خان اپنے وکلا کو بار بار کہہ چکے ہیں کہ جو معزز چیف جسٹس صاحب ہیں عامر فاروق صاحب، ان کے اوپر مجھے اعتماد نہیں ہے۔ جس طرح آپ کو پتا ہوگا کہ پچھلے جو چیف جسٹس تھے سپریم کورٹ کے اور کچھ دیگر جج صاحبان، ان کے اوپر کھل کے نون لیگ نے سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ یہ جو جج صاحبان ہیں ان کے اوپر ہمیں اعتماد نہیں ہے، یہ ہم خیال بینچ ہے، یہ ہے وہ ہے، ان کے خلاف ریفرنس آنا چاہیے۔ اسی طرح جو ہے عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے اوپر مجھے اعتماد نہیں ہے، ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کیا جائے، یعنی کمپلین دائر کی جائے ہماری طرف سے کہ ان کے جو فیصلے ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہیں، اور ہمیں جو ہے وہ جان کے میرے مقدمات میں وہ مسائل پیدا کر رہے۔ تو یہ خان صاحب کا ایک موقف ہے، اور وہ اپنے وکلا کو متعدد بار 2 مہینوں سے وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ آپ یہ کمپلین فائل کریں، لیکن ان کے وکلا جو ہیں وہ اس کے برخلاف ان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آپ پھر بھی آپ کے مقدمے تو عدالتوں میں ہی چلیں گے، اور انہی عدالتوں میں ہی آپ کو انصاف ملے گا۔ تو اس طرح پرسنل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کسی ایک جج کو ٹارگٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن خان صاحب یہ کہتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جو ہے ان کی نظر میں یہ جو چیف جسٹس صاحب کی عدالت ہے وہاں سے ان کو انصاف نہیں ملے گا، اور وہ کام کر رہی ہے ان کی عدالت جس سے رکاوٹیں کھڑی ہو رہی ہیں ان کے مقدمات کے اندر۔ اور اسی وجہ سے انہوں نے اپنے وکلا کو متعدد بار یہ کہا ہے کہ آپ ایک کمپلین اس حوالے سے دائر کریں سپریم جوڈیشل کونسل میں، لیکن ان کی جو لیگل ٹیم ہے اس نے ان کو اس کے برخلاف مشورہ دیا ہے، اور جو خان صاحب کے خواہش ہے اس کے اوپر ابھی تک انہوں نے عمل درآمد بھی اسی وجہ سے نہیں کیا۔ اچھا، آخر میں جو بڑی امپورٹنٹ خبر ہے، 2 انتہائی اہم مقدمات کی سماعت مقرر ہونے جا رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ پیر والے دن 23 اکتوبر کو سماعت ہوگی ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو مقدمہ ہے، اور اس کی سماعت کریں گے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب بھی شامل ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بھی ملٹری کورٹس کا یہ جو کیس ہے اس کی سماعت کریں گی۔ اب اس کی سماعت مقرر کر دی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں 23 اکتوبر کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 90 روز کے اندر انتخابات کا معاملہ ہے اس کے لیے بھی بینچ بن گیا ہے، اس کی بھی سماعت ہوگی، اور اس کی سربراہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی کریں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو فوجی عدالتوں والا معاملہ ہے، جب اس کے اوپر بینچ بنایا تھا جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے، تو وہ 9 رکنی بینچ تھا۔ اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی شامل تھے، جسٹس سردار طارق مسعود صاحب بھی شامل تھے، منصور علی شاہ صاحب بھی شامل تھے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس بینچ سے علیحدگی اختیار کر لی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کیونکہ وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ بل ہے اس کی سماعت ابھی نہیں ہوئی، تو لہٰذا میں اس بینچ کا حصہ نہیں بن سکتا۔ آلدو کہ ماضی میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے فوجی عدالتوں کے حوالے سے جو نظریات تھے وہ ایک فیصلے کے اندر ہم نے پڑھے بھی ہیں، دیکھے بھی ہیں، اس کے اوپر جو ان کی قانونی رائے ہے وہ سامنے آ چکی تھی، لیکن انہوں نے اس وقت ضروری سمجھا کہ وہ اس بینچ کا حصہ نہ بنے۔ کیوں نہ بنے وہ انہوں نے ریزن بھی دے دیا، اور سردار طارق مسعود صاحب جو ہیں جج صاحب جسٹس صاحب، وہ بھی انہوں نے ایگری کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، اور وہ بھی اس بینچ سے علیحدہ ہو گئے۔ بعد میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب پہ حکومت نے اعتراض کیا کہ کیونکہ وہ ایک جو اس میں پٹیشنر ہے اس کے رشتہ دار ہیں، تو انہوں نے بھی اپنے آپ کو بینچ سے علیحدہ کر لیا۔ لیکن اب ان مقدمات کی سماعت ہو رہی ہے، تو یہ 9
9 रुकनी बेंच था और अब कितना रह गया ये आपके सामने है। पर एनीवे ये बड़े इंपॉर्टेंट दोनों मुकदमात हैं जिनकी समाअत होने जा रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। वक्त पे इंतखाबात का मामला, फौजी अदालतों का मामला, इन दोनों मुकदमात के फैसलों से आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत मुतासिर होगी। अगर आप ये कहें कि पाकिस्तान की सियासत पे, आने वाली सियासत पे ये जो 2 फैसले हैं बहुत गहरा असर छोड़ के जाएंगे तो वो गलत ना होगा। आप देखते हैं कि क्या फैसले आते हैं। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।